آج تم اگر وزیر اعلیٰ کے منصب پر خیبر پختونخوا کے بیٹھے ہو، یہ بھی تمہیں امام انقلاب قائد جمعیت کی مخالفت میں خیرات میں دی گئی وزارت اعلیٰ ہے۔ جی محترم سامعین حضرات، آج آپ حضرات کے سامنے اسعد محمود صاحب کا ایک ویڈیو لے کر حاضر ہوں جو پشاور ملی مارچ میں اس نے خطاب کیا ہے۔ اسعد محمود صاحب نے ماضی کے سارے ریکارڈ توڑ دیے، اب ہوگا دمادم مست قلندر، خود سماعت کیجیے۔ تو یہ جملہ میں پشتوں میں کہنا چاہتا ہوں، ابلو رزدہ خبر اکڑ دا چھ مولانا سے فارغ دا زدور نئے فارغ دا سے غٹ غٹ رکھ دائے لکا پا خلق ووٹ چھ وزیر اعلیٰ جوڑ سوائی مشتد ندا پتا۔ قوم جانتی ہے کہ 2022 میں جب تمہاری حکومت ہم نے گرائی، تم نے ڈیرہ اسماعیل خان کی فوجی چھاونی میں پناہ لی، تم نے فوجی چھاونی میں اسی اسٹیبلشمنٹ کے سامنے گھٹنے ٹیکے کہ مجھ سے زیادہ نوکری آپ کی کوئی نہیں کر سکتا، اور آج تم اگر وزیر اعلیٰ کے منصب پر خیبر پختونخوا کے بیٹھے ہو، یہ بھی تمہیں امام انقلاب قائد جمعیت کی مخالفت میں خیرات میں دی گئی وزارت اعلیٰ ہے۔ اس میں تمہارا کوئی کردار نہیں، تم کٹ پتلی حکمران ہو۔ یہاں پر انتخابات میں جس قسم کی دھاندلیاں ہوئی، جس قسم کے لوگوں کے ساتھ رویے اختیار کیے گئے، ہم نے 2018 میں بھی اپنے اختیار سے ان صوبوں کے اندر حکومت کو ٹھکرایا تھا، اور جدوجہد کی عوام کے اندر آئے۔ ہمارے ساتھ کچھ ساتھی بھی تھے جو جمہوریت کو بہترین انتقام سے تعبیر کرتے تھے، جو ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگاتے تھے۔ ہم نے ان کے خلاف اسٹیبلشمنٹ کے اس رویے کو مسترد کیا تھا جب عمران کو کٹ پتلی حکمران کی حیثیت سے 2018 میں حکومت دی جا رہی تھی۔ اور آج بھی جب میں حکمرانوں کو سنتا ہوں، ان کی خارجہ پالیسی کے حوالے سے دعووں کو سنتا ہوں، ان کی معاشی پالیسی کے حوالے سے دعووں کو سنتا ہوں، حیا آ جاتی ہے کہ میں نے ان کے ساتھ 16 ماہ کام کیا ہے، یہ مجبور محض ہیں، یہ حکمران نہیں ہے۔ بخدا میں نے ان کو قریب سے دیکھا ہے، جو مدارس کے ایک بل پر دستخط نہیں کر سکتے، جمہوریت کو بہترین انتقام سے تعبیر کرتے ہیں۔ ان کو خود اپنے اس جمہوری سفر پر سوچنا ہوگا۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج اس جماعت کی وہ قیادت جنہوں نے جمہوریت کے لیے اپنا خون دیا، اپنی جانیں قربان کی، آج کرسی کے مفاد کے لیے، وہ عوام کے مفاد کا، وہ مدارس کے مفاد کا، وہ مذہبی طبقے کے مفاد کا گلا گھونٹ کر
अपने कलम को रोक रहे हैं। आज इस जलसे से अगर कायदे जमीयत हमें ये पैगाम दे कि आपने उस कलम को तोड़ना है जो मगरिब के मफाद के लिए तो चलता हो, लेकिन अपनी कौम के मफाद के हक में एक जर्रा भी न चलता हो, हम तुम्हारी ऐसी हुक्मरानी को मुस्तरद करते हैं। और अगर हमारे अकाबिर ने यह ऐलान किया कि आज का यह इज्तिमा अपने घरों की तरफ वापसी का रुख नहीं बल्कि इस्लामाबाद की तरफ रुख करेगा, तो इंशाअल्लाह सर पर कफन बांधकर इस्लामाबाद आएंगे। ऐसे नहीं जिस तरह हमारे कुछ और साथी आए थे। 2-3 हफ्ते पहले कुछ और लोग भी इस्लामाबाद गए थे और मैं आज तहरीक इंसाफ के कारकुनों को कहता हूं कि मेरे दावे को न पहले मुस्तरद किया गया था कि ये सेक्टर कमांडर का वजीर आला है, कोर कमांडर का वजीर आला है, फौज का वजीर आला है, एस्टेब्लिशमेंट का वजीर आला है। आज भी मैं ये दावा करता हूं कि ये इस्लामाबाद सेक्टर कमांडर की इजाजत से गया था, उसके आशीर्वाद से गया था, और वहां से अगर निकला है तो भी फौज की और एस्टेब्लिशमेंट की मर्जी से निकला है। खैबर पख्तूनख्वा की आवाम को, बलोचिस्तान की आवाम को कुर्बानी का बकरा बनाया गया है। यहां के लोगों के इखलास को के साथ तुमने खेला है, लेकिन जमीयत उलमाए इस्लाम अपनी तहरीक का आगाज का ऐलान आज करेगी इंशाअल्लाह। हम किसी सूरत भी अवाम के मफाद के खिलाफ कोई कानून साजी तस्लीम करने से इनकार करते हैं और जमहूरियत की बात करते हैं। जमहूरियत का रास्ता मुफक्किर इस्लाम और हमारे अकाबिर ने हमारे लिए पसंद किया। अब उससे एक कदम आगे बढ़कर मदारिस पर हमलावर होने की कोशिश कर रहे हैं। खातिर जमा रखो कि मदारिस के खिलाफ तुम कोई इकदाम करोगे, हम तुम्हारे लिए जमहूरियत में अपना हक नहीं छोड़ रहे। तुम मदारिस में आकर हमारे बुनियादी हक को चैलेंज कर रहे हो। इंशाअल्लाह तुम्हें इसका मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। आप तैयार हैं इंशाअल्लाह? मैं अपने अकाबिरीन को एतमाद दिलाता हूं कि इंशाअल्लाह आज के इस जलसे में जो नौजवान आए हैं वो आपकी हर महाज पर इंशाअल्लाह अज़ीज आपके हर महाज पर लब्बैक कहेंगे। मैं आप तमाम हजरात से इस सफर के आगाज पर यह कमिटमेंट लेना चाहता हूं कि अगर जेल भरो तहरीक की बात की जाएगी तो जेलें भरेंगे इंशाअल्लाह। अगर जानी और माली कुर्बानी की बात हुई तो कुर्बानी देंगे इंशाअल्लाह। नारे तकबीर, लब्बैक लब्बैक लब्बैक। मेरे भाई और दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि इस्लामी वीडियोज़ आप हज़रात तक सबसे पहले पहुंचा जा सके।